बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह के नाम से शुरू जो नहायत मेहरबान रहम करने वाला है। कैफी नेटवर्क 1K के मुहतरम अज़ीज़ दोस्तों, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुहतरम नाज़रीन, आज की इस वीडियो में हम पेश करने जा रहे हैं एक ऐसा दिलचस्प वाक़या जिसे सुनकर आप हैरत में पड़ जाएंगे। ये वाक़या है इमामुल औलिया शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाहि तआला अलैह का। ऐसा क्या हुआ कि तमाम कब्रिस्तान के मुर्दे कब्र से बाहर आ गए। इस वीडियो को मुकम्मल तौर पर समझने के लिए इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। मोहतरम नाज़रीन, बगदाद में एक औरत रहा करती थी जो कि एक बेवा थी। कुछ ही अरसा पहले ही उस औरत के शौहर का इंतकाल हुआ था। उसका एक इकलौता बेटा था जो कि अल्लाह की मर्ज़ी से बहुत सख्त बीमार हो गया था। उस औरत ने अपने बच्चे का बहुत इलाज कराया, बड़े बड़े हकीमों तबीबों के पास ले गई, मगर कहीं से भी सेहतयाबी नसीब न हुई। वह औरत बहुत परेशान रहने लगी क्योंकि उसके बेटे की हालत दिन ब दिन बिगड़ती जा रही थी। उस औरत का इस दुनिया में उसके बेटे के अलावा कोई न था। उस औरत को किसी ने मशवरा दिया कि तुम अपने बेटे को बगदाद शरीफ क्यों नहीं ले जाती, जाओ ताकि उनकी दुआ से उससे मुकम्मल शिफा मिल जाए। वह औरत अपने बच्चे को लेकर बुजुर्गान दीन की तरफ निकल पड़ी। रास्ते में उसके बेटे की तबीयत बहुत नासाज हो गई और उसी आशना में उस औरत को एक आदमी मिला। उसने कहा, ए बीवी, तुम कहाँ जा रही हो? तो उस औरत ने कहा कि इसका बच्चा बहुत बीमार है, वो अपने बच्चे को दम करवाने के लिए बगदाद में एक बुजुर्ग के पास ले जा रही हूँ। मगर बदकिस्मती से उसके बच्चे की हालत रास्ते में ही बहुत ख़राब हो गई। उस शख्स ने उस औरत से कहा कि तुम हिम्मत ना हारो और इस बच्चे को लेकर किसी न किसी तरीके से उन बुजुर्ग के पास पहुँचो। ज़रूर कोई न कोई बात बन जाएगी और तुम खुश होकर लौटोगी, क्योंकि उन बुजुर्ग के विलायत की हर तरफ बहुत धूम मची हुई है और उनकी निगाह करम से बहुत से लोग शिफायाब हुए हैं। वो औरत अपने बेटे को लेकर किसी न किसी तरीके से उन बुजुर्ग की खानकाह तक पहुंची। जब वो औरत दरबार में गई तो उन बुजुर्ग ने उस औरत के बेटे को देखकर कहा, ए बीवी, अब इस बच्चे का कुछ नहीं हो सकता, क्योंकि ये बच्चा अल्लाह को प्यारा हो चुका है। तुम अल्लाह की रज़ा में राज़ी रहो और सब्र करो। लेकिन उस औरत के लिए तो ये बहुत बुरी खबर थी। वह यह सदमा बर्दाश्त नहीं कर पा रही थी। परेशानी के आलम में चीखती चिल्लाती हुई और रोती हुई वह खानकाह से बाहर निकली। उसी वक्त एक बहुत ही प्यारा बच्चा उस औरत के पास आया और उस बच्चे ने औरत से रोने का सबब दरियाफ़त किया। वह औरत उस बच्चे से गमज़दा होकर कहने लगी कि तुम्हें मैं क्या बताऊं, तुम तो छोटे से एक बच्चे हो। फिर भी उस औरत ने उस बच्चे को सारा माजरा बता दिया कि कैसे उसका बच्चा बीमार हुआ और कैसे वह बुजुर्ग के पास अपने बच्चे को लेकर पहुंची है ताकि उनकी दुआ से उसके बेटे को शिफा मिल जाए। मगर उन तक पहुंचने से पहले ही उस औरत का बेटा रास्ते में ही दम तोड़ दिया। बीमारी ने उसकी जान ले ली। वो औरत रोती जा रही थी और उस बच्चे से रोते हुए कहने लगी कि मैं अब अपने बच्चे के बिना कैसे रहूंगी। उस खातून की ये बात सुनकर उस बच्चे ने अपनी रहमत भरी ज़बान से ये अल्फाज अदा करते हुए कहा, ए मोहतरमा, आपका बेटा मरा नहीं है, बल्कि देखिए वह जिंदा है। देखो तो वह हरकत कर रहा है। तो माँ हैरत से उस बच्चे को देखती, फिर दूसरी बार हैरत के साथ अपने बेटे की लाश को देखती। जब उसने गौर किया तो उसके बेटे की सांसें चल रही थी और अपना हाथ पैर हिला रहा था। जब उस औरत को यकीन आ गया कि उसका बेटा जिंदा हो गया है जो कि मर चुका था, तो उस औरत ने उस बच्चे से पूछा कि क्या तुमने मेरे बच्चे को जिंदा किया है? ये तो मुर्दा था। उसकी सांसें मेरे सामने ही टूटी थी, उसकी सांसें थम चुकी थी, उसने मेरे सामने ही दम तोड़ा था।
یہ کیسے ممکن ہے کہ یہ دوبارہ زندہ ہو گیا؟ کیا یہ بیماری کی وجہ سے بے ہوش ہو گیا تھا؟ تو اس بچے نے کہا کہ اللہ تعالیٰ کے حکم سے یہ بچہ زندہ ہوا ہے، یہ بے ہوش نہیں ہوا تھا بلکہ اس دنیا سے کوچ کر چکا تھا۔ آپ کا غم دیکھ کر مجھ سے برداشت نہیں ہوا، تو بس میں نے اللہ تعالیٰ سے دعا کی، یا رب کریم، اس ماں کے سینے میں جو آگ لگی ہے اسے بجھا دے، اس کے سینے کو تو ٹھنڈا کر دے، یہ اپنے بچے کی جدائی سے تڑپ رہی ہے، یا اللہ تو اسے خوشی دے دے، تو سب کچھ کر سکتا ہے، تیرے یہاں کوئی بھی بات ناممکن نہیں ہے، تو اگر چاہے تو سب کچھ ہو سکتا ہے، دعا سے تو تقدیر بھی بدل جاتی ہے، اگر تو چاہے میرے مالک تو اس کی خوشیاں اس کو لوٹا دے، اس بچے کو تو حیات دے دے۔ یہ دعا میں نے اللہ تعالیٰ سے کی اور اللہ نے میری دعا قبول کر لی، اور اب آپ کا بیٹا آپ کے ہاتھ میں صحیح سلامت ہے۔ دیکھیے کس طرح خوش ہے، صحت مند ہے، بیماری بھی دور ہو گئی ہے۔ وہ عورت کہنے لگی کہ میں مان گئی آپ کو، مگر آپ ہیں کون؟ اس سے پہلے کہ وہ بچہ یہ بتاتا کہ وہ کس خاندان سے ہے، وہ بزرگ باہر آ گئے۔ اس عورت کے مردہ بچے کو زندہ دیکھ کر معاملے کی نوعیت کو سمجھ گئے اور اس کمسن لڑکے کی طرف پلٹ کر آئے اور کہنے لگے کہ اے بیٹا، تم نے ابھی سے چھپے ہوئے رازوں کو بتانے لگے ہو۔ یہ بچہ مر چکا تھا اور تم نے اللہ تعالیٰ سے دعا کی تو دیکھو یہ بچہ پھر سے زندہ ہو گیا ہے۔ تم ایسا کیوں کر رہے ہو؟ لوگ تو اس بات کو ہرگز نہیں مانیں گے۔ تم جو ابھی سے اپنے جلوے دکھا رہے ہو، تم کیوں ایسا کر رہے ہو؟ یہ کہہ کر وہ بزرگ اس لڑکے کے پیچھے دوڑنے لگے۔ وہ بچہ بھی ان کے آگے تیز تیز بھاگتا جا رہا تھا کہ آگے راستے میں ایک بہت بڑا قبرستان، وہاں پر بے شمار قبریں تھیں۔ ان قبروں کے درمیان سے گزرتے ہوئے اس لڑکے نے کہنا شروع کر دیا کہ اے قبر والو، مجھے بچاؤ، ان بزرگ سے مجھے بچاؤ۔ یہ بات سن کر وہ بزرگ سکتے میں آ گئے اور رک گئے۔ وہ لڑکے کے کمالات کو دیکھ رہے تھے کہ جس کے کہنے سے اے قبر والو مجھے بچاؤ، قبرستان کے تمام مردے اپنی اپنی قبروں کو پھاڑ کر باہر آ گئے اور اس لڑکے کی ڈھال بن گئے، اور وہ پیارا سا بچہ مسکرا رہا تھا، اور وہ بزرگ بڑی حسرت کے ساتھ دیکھتے ہوئے اس کمسن بچے کو کہنے لگے، بیٹا، ہم تیرے مرتبے کو نہیں پہنچ سکتے، اس لیے تیری مرضی کے آگے اپنا سر تسلیم ہم کرتے ہیں۔ ہم جانتے ہیں کہ تم کون سی ہستی ہو۔ بس وہ لڑکا کہنے لگا کہ حضرت، یہ میں نے اپنی جانب سے نہیں کیا۔ وہ دکھیاری ماں بہت رو رہی تھی، تڑپ رہی تھی، اور روتی ہوئی ماں کو دیکھ کر مجھ سے برداشت نہیں ہوا کہ ایک ماں کس طرح اپنے مردہ بچے کو اٹھائے ہوئے ہیں، اور کس طرح وہ لے جا کر اسے دفن کرے گی، اور کس طرح اپنے آپ سے جدا کرے گی۔ ہم سے یہ دیکھا نہ گیا، اسی وجہ سے ہم نے بارگاہ الہی میں دعا کی کہ اللہ، اس بچے کی اگر تقدیر میں لکھا ہے کہ یہ پھر سے شفا یاب ہو سکتا ہے اور موت کی وادی سے واپس پلٹ سکتا ہے، تو اے اللہ میری دعا قبول کر لے، کیونکہ تیرے دربار میں ہر چیز جو ناممکن ہے ممکن ہو جاتی ہے۔ بندہ تو کچھ نہیں کر سکتا، تو سب کچھ کر سکتا ہے۔ بس اللہ تعالیٰ نے ہماری دعا کو قبول کر لیا اور وہ بچہ پھر سے زندہ ہو گیا۔ وہ بزرگ جن سے وہ بچہ مخاطب تھا، کیا آپ جانتے ہیں کہ وہ کون تھے؟ وہ بزرگ اس بچے کے نانا جان تھے، اور وہ بچہ جس کے دعا کو اللہ نے ٹالا نہیں، وہ کوئی اور نہیں بلکہ سیدنا سرکار عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ تعالی علیہ تھے۔ پیارے دوستو، ہم امید کرتے ہیں کہ آج کی یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر پسند آئی ہے تو کیفی نیٹ ورک 1 کو سبسکرائب کر لیں اور ایک لائک ضرور کر دیں۔ آپ کی ایک لائک سے ہماری حوصلہ افزائی ہوتی ہے، اور بیل آئیکن ضرور دبا دیں۔
تاکہ ہماری نئی آنے والی ویڈیو کا آپ کو پتہ چلتا رہے۔ پھر ملیں گے ایک دوسری ویڈیو کے ساتھ جو اسلامی معلومات سے بھرپور ہوگی۔ تب تک کے لیے آپ اپنا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔